अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। अदालती मंजरनामे से जुड़ी हुई अहम डेवलपमेंट यही है कि आज फिर से कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने जो है वो मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक नज़रसानी दरख्वास्तों पर समाअत की। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 11 रुकनी कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने जो है वो जब समाअत का आगाज़ किया तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से हामिद खान ने जो है वो अपने दलाइल का फिर से आगाज़ किया। और हामिद खान की जो मेन दलीलें थी, जो मेन उनके नुकात थे, वो यही थे कि हमें बेंच पर जो है वो एतराज़ है और बेंच में उन जजेस को जो है वो शामिल किया जाए जो आथर जजेस हैं और जो पहले इस केस को सुन चुके हैं। और साथ साथ उन्होंने कहा कि मेरी अगर इस्तदा आप माने तो मेरी तो इस्तदा भी यही है कि 26वीं तरमीम का फ़ैसला आने तक जो है इस केस को इल्तवा में डाल दिया जाए, ये केस ना सुना जाए, क्योंकि 26वीं तरमीम जो है वो मुबैना तौर पे लाई ही इसी वजह से गई थी कि ये मामलात जो है वो सेटल किए जाएँ। और उन्होंने ये भी नुक्ता इख्तियार किया कि देखें कि 26वीं तरमीम की वजह से अब टोटल बेंच भी तब्दील हो गया है और जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स हैं उनको नहीं माना जा रहा, जबकि सुप्रीम कोर्ट के रूल्स जो है वो ये पाबंद बनाते हैं कि नज़रसानी केस वही बेंच सुनता है जो मरकज़ी केस सुन चुका होता है। तब उन्होंने कहा कि 26वीं तरमीम का सहारा लेकर ये कहा जा रहा है कि अब आइन और कानून बन चुके हैं, तो जब आइन और कानून हो तो वहाँ पे रूल जो है वो बेवकत हो जाया करते हैं। और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने ये नुक्ता उठाया कि क्या रूल जो है उनके बग़ैर जो है वो बेंच इस तरीके से चल सकता है या रूल्स बनाना पहले ज़रूरी है। तो इस पर फिर उनको जवाब जो है वो जस्टिस अपना मखदूम अली ख़ान ने जवाब दिया और मखदूम अली ख़ान ने कहा कि रूल बन जाए तो बेहतर है, और अगर रूल्स जो है वो पुराने रूल्स हों और एक साइड पे आइन और कानून हो तो फिर कानून जो है वो प्रिवेल करता है, रूल जो है वो बेवकत हो जाते हैं। एक ही नुक्ते पे आया, अगर रूल जो है वो कानून के ख़िलाफ़ हो तो कानून को ही वक़्त दी जा सकती है। तो बहरहाल आज हामिद खान की जानिब से जो दलीलें थीं उनमें मेन नुक्ता यही था 26वीं तरमीम वाला, और उनकी बेहतरीन कोशिश ये थी कि किसी न किसी तरीके से मैं बेंच को कैल कर सकूं कि वो ये मामला उस वक्त तक ना सुने जब तक 26वीं तरमीम का फ़ैसला नहीं हो जाता। यानी कि जो एतराज़ात दायर किए गए और जिसमें पहले फैसल सदीकी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से उन्होंने दलाइल दिए और आज हामिद खान ने दलाइल दिए, इनका मेन मुद्दा, मेन मकसद यही था कि ये केस जो है वो इल्तवा पे डाल दिया जाए, इस केस की समाअत ना हो सके। और ख़ुद तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल दोनों इस बात पर जो है वो मुत्तफ़िक़ है कि ये सीटें तो अब हमें नहीं मिलती, लेकिन किसी तरीके से इस मामले को सितंबर अक्टूबर तक लटका दिया जाए और कुछ भी ऐसा किया जाए कि ये मामला जो है वो समाअत ना हो सके, इल्तवा में चला जाए। उन्होंने बेहतरीन कोशिश की। सच पूछे तो ये जो दरख्वास्तें दायर की गई, ये दरख्वास्तें महज अदालती वक्त का ज़िया था और किसी हद तक वो कामयाब हो गए। मतलब आपके सामने है, अभी तक मरकज़ी केस पे दलाइल नहीं हुए, सिर्फ एतराज़ात वाले मामलात हो रहे हैं। लेकिन मखदूम अली ख़ान साहब भी आज पेश हुए और मखदूम अली ख़ान जो है वो इंडिविजुअल यानी कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो अरकान थे मखसूस नशिस्तों वाले, उन्होंने जो दरख्वास्तें दायर की उन दरख्वास्तों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं मखदूम अली ख़ान। और मखदूम अली ख़ान ने जब दलाइल का आगाज़ किया तो मखदूम अली ख़ान ने हामिद खान साहब के और फैसल सदीकी के तमाम एतराज़ात को उठाकर बाहर फेंक दिया। उन्होंने आइनी तौर पे कानूनी नुकात से ये वाज़े किया कि ये बेंच जो है ये केस सुन सकता है, और 13 का ये जो न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ फैसल सदीकी कह रहे हैं वो एक बेवकत आर्ग्यूमेंट है, जबकि उन्होंने कहा कि हकीकत अगर आप पूछें तो ये बेंच भी 13 रुकनी है, क्योंकि 13 रुकनी बेंच तश्कील हुआ, 2 जजेस अपने नतीजे पर पहुंच गए, उन्होंने दरख्वास्तों को खारिज कर दिया, 11 अब इस मामले पर समाअत कर रहे हैं। उन्होंने मिसाल दी पनामा केस की, उन्होंने कहा पनामा केस में भी यही कुछ हुआ था, 5 का बेंच था तो 5 में से 2 ने
شروع میں ہی کہہ دیا کہ اس معاملے کے لیے جو ہے وہ انویسٹیگیشن کی جائے، پروب کی جائے، اور یہ چیزیں ثابت ہو رہی ہیں، جبکہ 3 نے کہا کہ نہیں ہمیں اس معاملے کو سننا ہے، اس کے بعد ہم نتیجے پر پہنچیں گے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ 3 نے سماعت کی، 2 الگ ہو گئے۔ تو جب وہ 3 نے فیصلہ محفوظ کر لیا تو پھر 5 بیٹھ کے انہوں نے وہ فیصلہ سنایا۔ تو انہوں نے کہا یہاں پہ معاملہ بھی اسی طریقے سے ہے کہ 2 الگ ہو گئے، 11 موجود ہیں، تو 11 یہ فیصلہ سنیں گے، 2 اپنے نتیجے پر پہنچ گئے، 2 نے اپنی رائے دے دی۔ تو اس پر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ جو 2 جج یعنی جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی جو الگ ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی رائے تو دے دی، فیصلہ بھی دے دیا، لیکن انہوں نے یہ بھی قدغن لگا دی کہ ہمیں شمار نہ کیا جائے۔ تو پھر کیا ہوگا؟ یہ تو مسئلہ بھی رہے گا کہ پھر کیا 13 میں ان کو شمار کرنا ہے، نہیں کرنا، کیا ہے، یہ چیزیں ان ججز نے ہی قدغن لگا دی۔ بہرحال اس سے یہ چیز واضح ہے کہ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی دونوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس کانسٹیٹیوشنل بینچ میں بیٹھ کر پولیٹیکل پلے کیا اور وہ نکات، وہ چیزیں بنا کر دی تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کو کہ جس کو وہ بیس بنا کر سپریم کورٹ میں اس بینچ پر اعتراض داخل کر سکیں یا اعتراض کر سکیں، اور پورا کیس انہی عائشہ ملک اور اس پہ ہی چل رہا ہے۔ بہرحال حامد خان نے تو مانگ لیا کہ ہمیں ہمارا منصور چاہیے، اب دیکھتے ہیں کہ بینچ جو ہے وہ اس پر کیا فیصلہ کرتا ہے۔ لیکن آج لمحہ بھر ہمیں یہ فیل ہوا کہ بینچ جو ہے وہ ان اعتراضات کو مسترد کرنے لگا ہے، اور شاید کل یہ تمام اعتراضات مسترد بھی ہو جائیں، کیونکہ ان اعتراضات میں کوئی وقت نہیں ہے۔ سمپل سی بات ہے کہ جب قانون موجود ہو تو پھر رولز ہوں یا نہ ہوں وہ ریلیونٹ نہیں رہتے، یہ عام سی بات ہے۔ لیکن آج اس کیس میں جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ مخدوم علی خان صاحب کے دلائل شروع ہو گئے ہیں، لیکن ابھی تک جتنی بھی سماعتیں ہوئی ہیں ابھی تک کیس کے میرٹ پر ڈسکشن نہیں ہوئی۔ اعتراضات بینچ پہ اعتراضات، بینچ کی تشکیل، 13 نومیریکل سٹرینگتھ، ججز کو واپس لے کے آئے، آتھر جج کیوں نہیں ہے، یہ وہ نکات ہیں جن پہ آرگیومنٹس ہوئے یا ہو رہے ہیں۔ تو ہم تو یہی کہتے ہیں کہ ایز سون ایز عدالت ان درخواستوں کو، جو بے وقت درخواستیں ہیں، جو محض عدالتی وقت کا ضیاع ہے، ان کو ایز سون ایز خارج کرے اور جو ہے وہ کیس کے میرٹ پر ڈسکشن ہو، آرگیومنٹس ہوں، اور بہت جلد اس معاملے پر فیصلہ سنایا جائے، کیونکہ اتنا عرصہ ہو گیا ہے اور یہ معاملہ پینڈنسی کا شکار رہا، اور اب جب لگا ہے تو بے شک اب ججز کو ایکسٹرا ٹائم دینا پڑے، اور آج ججز جو ہیں وہ 2 بجے تک بیٹھے ہیں، ورنہ 1 بجے 11:30 بجے یہ سماعت شروع ہوتی تھی اور 1 بجے تک ختم ہوتے تھے۔ آج 2 سے بھی اوپر یہ ججز چلے گئے ہیں، اور ہمیں یہ امید تھی کہ شاید آج ڈسمس کر دیں۔ تو بہرحال کل دیکھتے ہیں کہ کل ان اعتراضات کو ختم کر کے آگے معاملات کیسے چلتے ہیں۔ اب تک کے لیے یہ اہم ڈیولپمنٹ تھی، بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔